द लॉर्ड। मैं हूँ पास्टर एंडरसन और आप देख रहे हैं इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम। आप सब देखने वालों को हम वेलकम करते हैं और यहाँ पे बैठे सारे नाजरीन, ख़वातीन और हजरात, हमारे बुजुर्ग साहिबान, आप सबको भी इस प्यारे खूबसूरत प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। और आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हम दुआ से करेंगे। एक बार फिर हमारे साथ यहाँ पे मौजूद खुदा के बुजुर्ग खादम पास्टर मंजूर बरकत, हम इनके साथ मिल के दुआ करेंगे और अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुआ के साथ करेंगे। आए हम सब खुदावंद खुदा के आगे झुकें और उससे सिजदा करें, क्योंकि वो बेखद सिजदों के लायक है, क्योंकि उसने हमें नाम लेकर चुना और हमें अपना बनाया। आज हम उसके अजीब कामों के लिए, उसकी अनमोल मेहरबानियों, बरकतों, बख्शिशों के लिए जो उसने हम सब के साथ की, हम उसका शुक्र करते हैं। उसकी सारी भलाइयों, उसकी सारी मेहरबानियों, उसकी सारी बरकतों के लिए हम सब दिल से उसका शुक्रगुजार हैं। खुदा बाप, आज का दिन तूने हमें दिया कि और तेरे नाम को जलाल दें और तेरे नाम में खुदा मिलियन रूहें जीतें। और सारे प्रोग्राम को जो खुदा तूने हमें दिया, हम दिल रूह जान से पूरी लगन से इसको करें। और हाजरीन के लिए, तेरे तमाम बेटों बेटियों के लिए तेरा बंदा बरकतें मांगता है, तमाम सुनने वालों के लिए बरकतें रिलीज़ करता है, तमाम देखने वालों के लिए तेरा बंदा तेरी होली अनॉइंटिंग रिलीज़ करता है। और इस वक्त तू हमारा मुंह बन गया, तू हमारी आवाज़ बन गया, तू हमारी कूद बन गया। हम तेरा शुक्र करते हैं। आज की पूरा वक्त तुम्हारे साथ हो। इससे पहले कि खुदा हम यहाँ ये प्रोग्राम को ख़त्म करें, तू हमारा मुंह बनना, तुम्हारी आवाज़ बनना, तुम्हारी कूद बनना। हमें कोई दुनियावी चीज़, किसी चीज़ की कोई खोज तक ना रहे। आज अपने लोगों की आंखें खोल देना, ये खुली आंखों से तेरा दर्शन करें। और आज अपने खुदा को रूह जान से जाने और पहचाने कि तूने हमें चुना, तूने हमें चुन लिया, तूने हम बेवजूदों को खुद अपने नाम के लिए चुन लिया ताकि तेरे नाम को जलाल दें और हमारी ज़िंदगियों से तेरा जलाल ज़ाहिर हो। ये सब कुछ तेरे मुकद्दस अजीम कुदरत वाले नाम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, बख्श दे। आमीन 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 आमीन। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत दुआ के लिए जो पास्टर जी आपने की, हमारे यहाँ पे बैठे सब लोगों के लिए की। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। और आज का बहुत खूबसूरत एक टॉपिक हमने जो लिया है वो ये है कि खुदावन वफ़ादार है। हम सब जानते हैं कि खुदावन वफ़ादार खुदा है। क्या हम खुदावन के साथ वफ़ादार हैं या नहीं? ये बहुत ज़रूरी बात है कि हम किस कदर अपने खुदा के साथ वफ़ादार हैं, क्योंकि हमारा खुदावन सदा हमारे साथ वफ़ादारी करता है, क्योंकि वो पुश्त दर पुश्त वफ़ादार खुदा है। और उसके इलाही काम हमारे लिए जो उसने हमारे माँ के बातन से पहले ही लिखे हुए हैं, वो सब वफ़ादारी के साथ हमारी ज़िंदगियों में करने की कुदरत रखता है। आए हम खुदा के खादम के साथ मिल के इस छोटे से हवाले, इस छोटे से टॉपिक के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे, मज़ीद सीखेंगे, ताकि हम यीशु के नाम को जलाल दें। हालेलुया। खुदावंद हमारा खुदा जिसने हमें इस दुनिया में लेकर आया, वो सदा तक, अब तक, हमेशा तक वफादार खुदा है। हम बेवफा हो जाएं लेकिन वो कभी बेवफा नहीं होता। उसका रहम, उसका करम, उसका तरस हमेशा पास्टर एंडरसन हम सब के लिए और हमारी पाक कलीसियों के लिए, हमारे पाक खादमों के लिए, जो कोई भी उसका नाम लेता है वो उसके साथ वफादार होता है। जो कोई भी उसको ओबीडिएंट करता है वो उसका साथ सदा अपना रहम वाला हाथ, करम वाला हाथ, फजल वाला हाथ रखता है। और वो उसके लिए खुदा की कलाम में लिखा, अगर खुदा के नज़दीक जाओ तो वो तुम्हारे नज़दीक जाए। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। जब खुदा के नज़दीकी जब हम आएंगे, खुदा अपना हाथ बढ़ा के अपने रहम और अपने कर्म से आपको भरेगा, अपने पाकरू की कुदरत से भरेगा और अपनी मेमोरी से भरेगा। और वो किसी चीज़ के लिए आपसे गुरेज नहीं करेगा, क्योंकि वो सदा रहम करने वाला खुदा है। और उसने ख़ास कर, आपने देखा यकूब नबी को उसने उन्हें नाम लेके उसने बुलाया, इब्राहिम को अपना नाम लेके बुलाया, क्योंकि वो वफादार, उन्होंने खुदा के साथ वफादारी की। किस तरह इब्राहिम ने खुदा से कितना प्यार किया। खुदा ने उसे आजमाने के लिए कहा, जो तेरी सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है वो तू मुझे दे दे, तू अपने इकलौते बेटे को मेरे लिए कुर्बान कर दे। इब्राहिम ने ना और न देखा न ताव देखा, वो मोरिया के पहाड़ पर जाके अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गया। जैसे ही उसने तैयार हो गया, बेटे को लटा दिया और उसकी कुर्बानी देने लगा, तो खुदा ने बोला, इब्राहिम तेरी वफादारी मैंने पहचान ली, तू मेरा बेटा है,
اپنے بیٹے کو قربانی کا، دیکھ تیرے پیچھے وہ برک ہے۔ हालेलुया ایسا خدا داؤد نبی کو خدا نے کتنا وفادار پایا اپنے نزدیک، داؤد کو میرے دل کے مطابق مل گیا۔ اس طرح جو کوئی بھی اس کے نزدیک ہوگا، جو کوئی بھی اس کے ساتھ ہوگا، خدا اپنا دانا ہاتھ رکھ کے اسے برکت اور کامیابی اور فتح مندی دے گا، بشرطے کہ ہم دنیاوی چیزوں کو چھوڑ کے پورے دل سے، پوری لگن سے، پوری روح سے، سچائی سے خداوند اپنے خدا کے ساتھ بڑھتے چلے جائیں، اور हालेलुया ایون یہاں تک کہ ہم بنی نوع انسان کے ساتھ بھی وفاداری کا کام کریں۔ आमीन آپ نے دیکھا کہ کتنے لوگ جو اب کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے مالک کے وفادار بن جائیں۔ हालेलुया مینیجر کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں ڈائریکٹر تک جاؤں، ڈائریکٹر کی کوشش ہوتی ہے کہ میں اوپر پریزیڈنٹ کے عہدے تک جاؤں، بشرطے کہ میں اپنے مالک کو خوش کروں۔ لیکن جب ہم اپنے مالک کو خوش کریں گے، وہ اسے دل سے، روح سے، جان سے اس کی وفاداری میں آگے بڑھیں گے Amen. اور اول درجہ اسے دیں گے۔ داؤد کہتا ہے میں نے ہمیشہ اول درجہ اپنے خدا کو دیا، چونکہ میری دانی طرف، اس لیے مجھے کبھی جنبش نہ ہوئی۔ جب وہ وفادار ہے تو ہم کیوں نہیں اس کے ساتھ وفاداری کریں؟ हालेलुया ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں۔ میرے باپ نے ایک بھینسا پالا ہوا تھا، اور وہ میرے باپ کو بڑا پیار کرتا، میرے باپ کے ساتھ ذرا بھی کوئی اونچی بات کرتا تھا نا، دوڑ کے جا کے سیدھے اس کو مارنا شروع کر دیتا، ٹکر مار دیتا تھا۔ تو لوگ ڈرتے تھے کہ یار تیرا ایک بھینسا جو تو نے پالا وہ جانور تیرے ساتھ اتنی وفاداری کرتا ہے، تو ہم تو پھر انسان ہیں، ہم انسان خدا کے بنائے ہوئے ساری مخلوق کو، انسان کو دل روح جان سے پیار کریں۔ خدا نے کہا تم ایک دوسرے سے پیار کرو، ایک دوسرے سے محبت کرو، ایک دوسرے کو دل سے چاہو، سب سے بڑھ کر اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری کوششیں خداوند اپنے خدا اور اپنے پڑوسی سے محبت کر۔ میرا خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم خدا کے ہمیشہ وفادار بن جائیں، اور جو کچھ بھی اس سے مانگیں گے، جو کچھ بھی اس سے چاہیں گے، وہ ہمارے لیے کر دے گا۔ ہاللیلویا۔ हालेलुया یہ خدا کا وفاداری کا پیغام ہے کہ آج ہم نے کیسے خدا سے اسے وفاداری دکھانی ہے کہ اے خداوند ہم تیرے ہیں اور تیرے ہاللیلویا۔ رہیں گے اور اب تک رہیں گے، جس طرح خدا نے اپنے کلام میں کہا جان دینے تک بھی وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ ایسا وہ تاجمہ ایسا چاہتا ہے، جس طرح صدرک مصر نے اپنی جان نثاری کی، انہوں نے بولا انہیں اٹھا کے آگ کی بھٹی میں ڈال دو، اور हालेलुया آگ کی بھٹی میں ڈالا، وہ نہیں ڈرے، انہوں نے بولا ڈال دو، ہمارا خدا زندہ ہے، وہ ہمیں بچائے گا، وہ آگ کی بھٹی میں سے ہمیں نکالتا ہے۔ تو کس طرح صدرک مصر کے عبدالنجوم کو جب آگ میں ڈالا تو نبوکدنیزر چلا اٹھا کہ میں چوتھے آدمی کو کدھر سے، میں چوتھے آدمی اللہ زیادہ کسی تصویر دیکھتا ہوں، اور دیکھا کہ وہ خداوند یسوع پوری آگ کی تپش کو اس نے ہمیشہ کے ختم کر کے ایئر کنڈیشن کی طرح اسے کر دیا، نہ ان کے بال جلسے، نہ ان کے کپڑے جلے، نہ ان کی رسیاں کچھ ہوا، ان کو بولا جلدی باہر نکالو، باہر نکالے، ان کو سونگتے ہیں کہ کیا تمہیں کچھ اور نہیں؟ خدا وہ اتنا ہمارے ساتھ وفادار ہے کہ وہ کہتا ہے کہ تم جہاں جائے گا میں تیرے ساتھ ہوں، کوئی سیلاب تجھے نہیں ڈبے گا، کوئی آگ کی آنچ تجھے مجھے چھو تک نہیں سکی۔ ایسا وفادار خدا ہے، تیرے پاؤں کبھی پھسلنے دے گا۔ وہ کہتا ہے تیرا راکھا نہ کدی انگلاوے، تیرے رب نو کدی نیدر بھی نہ آوے، Amen. تیری راہ دیاں رکھ دا تاڑا۔ ہاللیلویا۔ Praise میرا the Lord. خدا سدا وفادار Praise the ہے، Lord. ابا وفادار ہے، ہمیشہ وفادار ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور ہم اس کے ساتھ وفاداری کرتے ہیں Hallelujah. یسوع ناصر کے نام میں۔ ہاللیلویا۔ خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم نے بہت خوبصورتی سے ان چند لمحات میں خداوند کی وفاداری کے بارے میں سنا۔ کیا ہم خداوند کے ساتھ وفادار ہیں؟ آج جو ہمارا پیغام ہے وہ ہم سب کے لیے یہ ایک سبق ہے، ہم سب کے لیے ایک راہ ہے۔ کیا ہم خداوند کے ساتھ وفادار ہیں؟ کیا ہم خدا کے خادموں کے ساتھ وفادار ہیں؟ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم خدا کے خادموں کے ساتھ وفادار رہیں۔ جب ہم خدا کے خادموں کے ساتھ وفادار رہیں گے تو ہی ہم اپنے خدا کے ساتھ وفادار رہیں گے، کیونکہ جب ہم خدا کے کلام کے ساتھ وفادار ہوں گے، جب ہم خدا کے خادموں کے ساتھ وفادار ہوں گے، جب ہم کلیسیا کے ساتھ وفادار ہوں گے، تو خداوند ہمارا آلریڈی وفادار خدا ہے، وہ ہمیں برکت پر برکت دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویا۔ خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کیونکہ خداوند قدرت والا خدا ہے۔ آئے ہم چند لمحہ کے لیے فرائیڈے کی میسج کی طرف جائیں گے اور اس کلام کو سنیں گے، دیکھیں گے کہ کس طرح اس وفاداری کے کلام کے وسیلہ سے لوگوں نے اس جگہ پہ بیٹھ کے اپنی زندگیوں میں وفاداری کے کلام کے وسیلہ سے معجزات حاصل کیے۔ آئیں چند لمحہ کے لیے ہم فرائیڈے کے میسج کو دیکھیں۔ آج کا زندہ کلام، خاص کلام خدا نے دیا کہ خداوند
ہمیشہ وفادار خدا ہے۔ میں نے ٹائٹل دیا کہ خداوند وفادار خدا ہے۔ استثنا 7 باب اس کی 9 آیت میں، زبور 40 اس 10 آیت میں، زبور 143 اس کی پہلی آیت میں، یسایہ 11 باب اس کی 5 آیت میں، اور تیموتھیوس دوسرا باب اس کی 5 آیت میں، پترس 4 باب اس کی 10 آیت میں، یہ سب کچھ لکھا ہے، کلام میں لکھا ہوا ہے۔ سو جان لے کہ خداوند تیرا خدا وہی خدا ہے، وہ وفادار خدا ہے جو اس سے محبت رکھتے اور اس کے حکموں کو مانتے اور ان کے ساتھ 1000 پشت تک اپنے عہد کو قائم رکھتا ہے، اور وہ ان پر رحم کرتا ہے اور ان پر کرم کرتا ہے۔ میرے بیٹے بیٹیوں، خدا ہمیشہ تک وفادار، کرم کرنے والا، رحم کرنے والا، ترس کھانے والا۔ آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے، وہ آپ کو اس جہان میں لے کر آیا۔ اس نے کامل طور پر آپ کو ہر چیز کمپلیٹ کر کے آپ کو اس دنیا میں بھیجا، تاکہ آپ کی زندگی میں سے اس کے نام کو جلال ملے۔ یہی نہیں کہ درم کمائے، روٹی کمائے، کھایا پیا، نہیں۔ خدا کا اس دنیا میں آپ کو بھیجنا ایک خاص مقصد ہے۔ وہ مقصد آپ میں سے ہر ایک کو اچھی طرح یاد ہونا چاہیے۔ اگر نہیں پتا تو خدا سے دعا کریں کہ خدا تو مجھے بتا میرا اس جہان میں، اس دنیا میں آنے کا کیا مقصد تھا۔ وہ آپ کا ذہن کھولے گا، وہ آپ کی رہنمائی کرے گا، وہ آپ کے لیے سارے راستے کھولے گا، اور آپ جانیں گے کہ میں کس لیے، کس طرح اس لیے آیا ہوں۔ کلام میں لکھا ہوا ہے، دوسرا تیموتھیوس اس کا 2 باب اس کی 18 میں، اگر ہم بے وفا ہو جائیں تو بھی وہ وفادار رہے گا، کیونکہ آپ اپنا انکار نہیں کر سکتا۔ اس لیے انکار نہیں کر سکتا کہ اس نے آپ سب کی ایک بھاری قیمت دی ہے، ایک بھاری قیمت دی ہے، اور اس قیمت سے آپ سب خریدے ہوئے ہو۔ ایک دوسرے کو کہیں تیرے لیے ایک بھاری قیمت دی ہے، تو یسوع کا بیٹا ہے، تو یسوع کی بیٹی ہے، تو یسوع بڑا قیمتی ہے، یسوع کا بڑی قیمتی بیٹی ہے۔ ایک دوسرے کہیں ہم سب اس کے لیے قیمتی ہیں۔ وہ کہتا ہے ہم سب بے وفا ہو جائیں، لیکن وہ وفادار ہے۔ شاگردوں نے بھی، آپ نے گڈ فرائیڈے کو بھی سنا، ایسٹر کو بھی سنا، کہ جب یسوع پکڑایا گیا باغ میں تو اسے شاگرد چھوڑ کے بھاگ گئے۔ پترس نے کہا میں تیرے لیے جان تک دوں گا۔ یسوع نے کہا پترس تو مرغ کے بانگ دینے سے پہلے 3 بار میرا انکار کرے گا۔ لیکن خدا نے جب ان کے پاس زندہ ہو کے ان کے پاس آیا، تمہاری سلامتی ہو، ان کے اوپر روح القدس پھونکا، ان کے اوپر اپنی قدرت کو پھونکا، ان کے اپنے جلال کو پھونکا، انہیں اپنے چہرے مبارک کا درشن دیا، تو وہ سب قدرت سے بھر گئے، روح سے بھر گئے، ممور سے بن گئے، وفادار بیٹے بن گئے، اور انہوں نے پوری دنیا میں کلام کو لے کر پوری دنیا میں سر عام ایک ایک بیٹے، ایک ایک بیٹی، ایک ایک ملک، ایک ایک گلی، ایک ایک کوچے میں زندہ خدا کی روشنی نور کی طرح سب جگہ پھیلا دی، جس کے پھل ہم سب ہیں کہ ہم تک وہ کلام پہنچا، اور ہم نے اس کلام کو اپنے دل میں، اپنی روح میں، اپنی جان میں بسایا کہ یسوع زندہ ہے اور یسوع ہمارا ہے، اور ہم اس کے ساتھ اور اب تک رہیں گے۔ وہ وفادار خدا ہے، وہ زندگی دینے والا خدا ہے، وہ برکت دینے والا خدا ہے۔ ماں کے پیٹ سے لے کے سر کے بعد سفید ہونے تک، بڈھا ہونے تک میں تمہارے ساتھ چلوں گا۔ وہ وفادار خدا ہے، اور ہم نے اپنے خدا کے ساتھ اور اس چرچ کے ساتھ، اس کے خادموں کے ساتھ جڑے رہنا۔ ہمیں ادھر ادھر نہیں جانا، خدا کے ساتھ آگے بڑھنا، کیونکہ وفاداری جاری ہے تو خدا کے لیے کچھ کر کے دکھائے، خدا کے لیے آگے بڑھ کے دکھائے، اپنی نظریں، اپنی روح، اپنی جان، اپنی روح، ہر چیز خدا کو دے، تو خدا آپ کو کامیابی، خدا آپ کو زندگی، خدا آپ کو برکت، خدا آپ کو اپنی قوت سے، خدا اپنے مسئلہ سے ہمیشہ بڑھے گا۔ آگے چلتے ہیں، خدا کے کلام کو دیکھتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وفادار لوگوں کی تعریف کیا ہے۔ گنتی 12 باب اس کی 7 آیت میں لکھا ہے، پر میرا خادم ایسا نہیں، موسیٰ کے لیے بولتا ہے، پر میرا خادم موسیٰ ایسا نہیں، وہ میرے سارے خاندان میں ماندار، جس سے اس نے مومنوں میں نہیں
बल्कि रूबरू सीरियल तौर पर बातें करता हूँ, और खुदावंद का दीदार भी उससे नसीब है। मूसा यहां तक वफादार था। मूसा खुदा के साथ साथ रहता था। 40 दिन 40 रात ना खाया ना पिया ना कुछ किया। खुदा के हजूर घुटने टेक के खुदा से दुआएं, इल्तिजाएं, मुनाजातें, दरख्वास्त से, और खुदा ने उसे अपने चेहरे का दीदार कराया। रूबरू कलाम में उसने था मानदार, ध्यानदार, रसबाज कोई आदमी नहीं था, और खुदा ने उसे दर्शन दिया। आज कितने लोग चाहते हैं हम खुदा को रूबरू अपनी आंखों से देखें? हालेलुया। जब आप मूसा की तरह, यकूब की तरह, इब्राहिम की तरह जब अपने आप को पाक, साफ, रास्तबाज, कामिल तौर पर खुदा की हुजूरी में, खुदा की चरणों में हमेशा रहेंगे और उसका एहसास करेंगे, उसके डर और खौफ में रहेंगे, तो खुदा यकीनन वो आपकी आंखें खोलता है। वो कहते हैं जब भी मेरे ताले मुझे बुलाते हैं, यकीन जानो कि मैं उनके पास आ जाता हूं। दाऊद कहता है मैंने अपने हक ताला को, अपने हक ताला से फरियाद की, आसमान से सुन के उसने मेरे लिए सब कुछ कर दिया। वो आपके लिए सब कुछ करेगा। वो अपना दीदार भी देगा, आप उसका नूरानी जलाली चेहरा देखेंगे, आप अपने बिल्कुल करीब उसको पाएंगे। कितने लोग उसको प्यार करते हैं? अपना हाथ दिखाएं जरा। खुदा ने अभी तक आपको जिंदगी दी, पाला, बड़ा किया, हम उसको दिखाना है, इंसान को नहीं। वो देख रहा है, उसकी आंखें आपके ऊपर लगी है, वो आपको देख रहा है। जोरदार तालियों से खुदा के नाम पे जवाब दो। हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड। आज आप खुदा से अहद करें कि मेरा खुदा मेरे जीवन का एक एक पल तेरे लिए होगा, मेरे जीवन का एक एक सेकंड तेरे लिए होगा। हालेलुया। प्लीज अपने हाथ दिखा के उसे कहें कि मेरी जिंदगी का एक एक पल तेरे जलाल के लिए खुदा, तेरे लिए अपनी वफादारी से मुझे भर दे, अपनी कुव्वत से मुझे भर दे, अपने मस्सद से मुझे भर दे, अपनी ममूरियत से भर दे। और आज के बाद मेरी जिंदगी में कोई खला, कोई गलती, कोई मैंने कुताही की, कहीं मेरी में गुनाह हो गया, खुदा हाथ जोड़ के मैं माफी मांगता हूँ, माफी मांगती हूँ। रहम कर दे, माफ कर दे, कर्म कर दे। मैं तेरे साथ चलूंगा, मैं तेरे साथ चलूंगा। तेरी नजर करम मुझ पर, मेरे घराने पर, मेरे बच्चों पर अब तक हो मेरे खुदा। और आज के बाद कि मेरी वफादारी सदा तेरे लिए, मेरा हर एक पल यीशु तेरे जलाल के लिए, मेरी एक एक जिंदगी का पल सिर्फ यीशु तेरे लिए, मेरी एक एक का सेकंड तेरे लिए यीशु। मैं चलती फिरती टेस्टमनी हो, मेरी जिंदगी टेस्टमनी से भर जाए और यीशु नाम को जलाल मिले। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि बहुत खूबसूरत कलाम को आपने वजाहत से बयान किया, और खुदावंद के लोगों ने, खुदावंद के प्यारे बच्चों ने, बेटे बेटियों ने इस कलाम को सुना, अपने दिल में इस कलाम को, अपने दिलों में इजाज़त दी कि खुदावंद का कलाम उनकी ज़िंदगियों में असर अंदाज हो, और इसी कलाम के वसीला से उन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में मौज़ात पाए। आए हम चंद गवाहियों की तरफ जाएं और उन गवाहियों को देखें कि किस तरह इस कलाम के वसीला से खुदावंद ने उनकी ज़िंदगी में मौज़ात किए। इस प्यारे बेटे का नाम डैनियल है, और जिस कंपनी में ये काम करता था उस कंपनी को में इनकी जॉब ख़त्म हो चुकी थी, और इनके वीज़े कैंसिलेशन में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी। कैंसिलेशन के बाद लेबर कार्ड कैंसिल होने में काफ़ी रुकावटें आई, और जब इनका नई जगह पे इनका वीज़ा प्रोसेस किया गया तो उस जगह पे भी काफ़ी मुश्किल परेशानियाँ आई। और ये कह रहे हैं कि गुड फ्राइडे और ईस्टर वाले दिन जब ये यहाँ पे आए और इन्होंने ख़ास दुआ कराई, तो खुदावंद यीशु ने ईस्टर वाले दिन ही इनके वीज़े का सारा बंदोबस्त कर दिया। हालेलुया, जोरदार तालियां बजाएं यीशु के नाम को जलाल देने के लिए। तालियां यीशु के लिए बजानी है, मौजे के लिए नहीं बजानी। जिसने मौजा किया उसके लिए बजानी है। जोरदार तालियां बजाएं, यीशु के नाम को जलाल दे, क्योंकि जब हम यीशु के लिए ताली बजाते हैं तो अगला मौजा खुदावंद आपकी जिंदगी में जरूर करेगा। इस प्यारे बेटे का नाम आशिक है, और इसकी बहन पाकिस्तान में उनको पथरी थी गुर्दे में, और डॉक्टरों ने ऑपरेशन के लिए कहा, लेकिन इनका ईमान था कि जब खुदा के खादम दुआ करेंगे तो खुदावंद उन्हें मुकम्मल तौर पर छू के शिफा देगा। और इसी ईमान से इन्होंने यहाँ पे आके खुदा के खादमों से दुआ कराई, और पाकिस्तान में टेलीफोन पे अपनी सिस्टर के लिए कॉल करवाई,
اور دعا کی گئی اور خداوند یسوع نے ملک پاکستان میں جو ڈاکٹروں نے ان کی سسٹر کے لیے دن مقرر کیا تھا آپریشن کے لیے، اس سے پہلے ہی اس ساری پتھری کو ڈیزالو کر کے انہیں کامل طور پر شفا دے دی. زوردار تالیاں بجائیں، یسوع کے نام کو جلال دیں. اس پیارے بیٹے کا نام ساجد ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ میرا بیٹا 4 سال کا ہو گیا تھا اور ابھی تک اس نے باتیں کرنا بھی شروع نہیں کی اور یہ کافی پریشان تھے، ماں باپ دونوں. اور جس دن سے یہ خداوند کے گھر میں آئے اور انہوں نے خدا کے خادموں سے دعا کرائی اور خداوند نے ان کے بیٹے ہنی کو کامل طور پہ صحت اور تندرستی دی اور انہیں بولنے کے لیے اپنے جلالی ہاتھوں سے ان کے منہ میں الفاظ ڈالے اور انہوں نے بولنا شروع کیا. زوردار تالیاں بجائیں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ اپنے لوگوں کے منہ میں خود الفاظ ڈالتا ہے. جس طرح یرمیا نے کہا کہ میں چھوٹا ہوں، میں کیسے بول سکتا ہوں، تو خداوند نے اپنے کلام کو اس کے منہ میں ڈالا. اس پیارے بیٹے کا نام ندیم ہے اور ان کی مسز کی کافی انبن چل رہی تھی اور کافی مشکل پریشانیوں سے یہ دونوں گزر رہے تھے اور یہ کنٹینیوسلی یہاں پہ آ کے خدا کے خادموں سے دعا کراتا رہا. اور یہ کہہ رہا ہے کہ آج صبح جو ان کی وائف ان سے 1-2 مہینے سے نہیں مل رہی تھی، ان کے ساتھ انہوں نے ختم کرنے کی سوچ رہی تھی، لیکن جب انہوں نے خداوند کے گھر میں آ کے دعا کرانی شروع کی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آج وہ صبح مجھے مل کے گئی اور میرا دل خوشی سے شادمان. زوردار تالیاں بجائیں، کیونکہ خداوند چاہتا ہے کہ وہ آپ کی شادی شدہ زندگی میں آپ کو برکت دے، کیونکہ جسے خداوند نے جوڑا ہے اسے کوئی جدا نہیں کر سکتا. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم نے اس طرح گواہیوں کو سنا کہ ہمارے ایمان میں خداوند نے ہمیں اور مضبوطی اور طاقت اور قوت اور توانائی دی. اور خداوند آج آپ کی زندگی میں معجزات کرنے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ ہمارا خداوند وفادار خدا ہے. آپ جہاں کہیں بھی اس کلام کو سن رہے ہیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے گھٹنوں کے بل جائیں اور یسوع کے نام کو جلال دینے کے لیے جو کوئی بھی آپ کی مشکل پریشانی ہے، جو کوئی بھی آپ کی بیماری ہے، جو کچھ بھی آپ کی زندگی میں ہو رہا ہے، آج خداوند وفادار خدا آپ کو ہر جگہ سے آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آج ایک بار پھر ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود خدا کے بزرگ خادم پاسٹر منظور برکت ہیں اور وہ آپ کے لیے دعا کریں گے. اور ہم سب کا ایمان ہے کہ خداوند آپ کی زندگی میں معجزات کرے گا، کیونکہ یہ آپ کا وقت ہے شفا پانے کا، یہ آپ کا وقت ہے معجزات حاصل کرنے کا، یہ آپ کا وقت ہے فائنینشلی بلیس ہونے کا، یہ آپ کا وقت ہے کیونکہ یہ خداوند نے آپ کے لیے مقرر کیا ہے کہ آپ اس وقت میں یسوع کے نام کو جلال دیں. آئے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور خدا کے بزرگ خادم کے ساتھ مل کے ہم دعا کریں گے. خداوند، خدا ذوالجلال، رب الفاج، آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، ہم سب کے خدا، کل کائنات کے خالق اور مالک، ہم دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے اس بڑے عظیم اور مقدس تیرے کاموں کے لیے جو تو نے خدا ہمارے ساتھ کیے. ہم تجھے مبارک کہتے، ہم تجھے دھن دھن کہتے. تھینک یو جیسس. خدا باپ تیرے پاک روح القدس کے لیے جو تو نے ہر وقت ہماری مدد کے لیے ہمیں دیا، ہم اس کے لیے تیرا شکر ہے. خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح کے نام سے آپ پوری حاضر جماعت کے لیے تیرا بندہ برکتیں مانگتا ہے، پورے بیٹے بیٹیوں کے لیے تیرا بندہ برکتیں مانگتا ہے، سننے والوں کے لیے تیرا برکتیں ریلیز کرتا ہے. اور میرا خدا تیرا بندہ ان سب کو تیرے کبھی مضبوط ہاتھوں میں دیتا ہے، اور تیری قدرت سے اور تیری قوت سے اور تیرے مسا سے اور تیری وفاداری سے یہ سارے سیچے جائیں اور جان لے کہ تو ہی قدرت والا خدا، تو ہی معجزات کرنے والا خدا، تو ہی رحم کرنے والا خدا، تو ہی ناممکن کو ممکن کر دینے والا خدا ہے. ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تجھے دھن دھن کہتے ہیں، تجھے مبارک کہتے ہیں. تو عظیم ہے، تو مہان ہے، تو جلالی ہے. تیرے نام میں لنگڑے چلتے ہیں، تیرے نام میں بدرویں بھاگتی ہیں، تیرے نام میں اندھے دیکھتے ہیں، تیرے نام میں خدا کوڑی پاک صاف کیے جاتے ہیں، تیرے نام میں ساری ہیپاٹائٹس کی بیماریاں جاتی ہیں، تیرے نام میں ساری کی ساری تھائرائڈ کی بیماریاں جاتی ہیں. یسوع مسیح کے نام تیرا شکر، تیرا شکر، تیرا شکر، تیرا شکر. خدا باپ تیرا شکر، تیرا شکر. تو اس وقت بڑی کثرت سے اترا ہے، تو یہاں پر جنبش کر رہا ہے، تیرے پاک فرشتوں نے میں چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے. اور خدا کسی بھائی کے خدا بڑی سخت سینے میں درد ہے، اور اسی وقت خدا یسوع مسیح کے نام میں اس کا سینہ ابھی اور اسی وقت کلیئر ہو گیا. ابھی اپنا سجا اپنے سینے پر رکھے اور یسوع مسیح آپ کا سینے کی درد ہمیشہ کر چلے گی.
खुदा बाप किसी को बड़ा सीवियर अटैक है नज़ले ज़ुकाम का, वीजिंग का, और उसकी सारी साइनस की बीमारी है, तू अपना कलाम नाज़िल फरमा के हमें शिफा देता है। तूने अपने कलाम में कहा तू आप हमें ज़िंदगी और सांसें और सब कुछ कर, तेरे इस कलाम के वसीला सारी साइनस की बीमारी, 10 साल की पुरानी साइनस की बीमारी अभी और इसी वक्त यीशु मसीह में जा रही है। हम तेरा शुक्र करते हैं। हम किसी को स्किन की डिजीज़ है अभी और इसी वक्त सारी स्किन की डिजीज़ यीशु मसीह में चलेगी। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं। बाप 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 अब्बा तेरा शुक्र करते हैं। किसी को कोड का सिम्टम्स है अभी यीशु सारे कोड के सिस्टम हमेशा के लिए चलेंगे। गो इन नेम ऑफ जीसस यू हैव नो रूल। यीशु मसीह का एक सेल, किसी को कैंसर की डिजीज है, यीशु उसका पूरा ब्रेन ट्यूमर को बिल्कुल ठीक करा। कैंसर जो खुदा उसकी हड्डियों में कैंसर है, यीशु सारी कैंसर की बीमारी। तेरा वादा है कि अगर तुम्हारे दिल में राई के दाने जितना मान होगा, इस पहाड़ को बोलोगे उठ के समुद्र में जा पड़ेगा। तेरे इस कलाम कैंसर का एक सेल, ब्रेस्ट कैंसर का एक सेल यीशु से मेरे बच्चों में से हमेशा के लिए जाए, और तेरे बेटे बेटियां कामल कैंसर से शफा बने और तेरे नाम को जलाल मिले। और खुदा सारी आर्थराइटिस की बीमारी तुझे यीशु मसीह ने हुक्म देता है, छोड़ खुदा के बेटे को। किसी किस्म की हड्डियों की सारी बसीदगी आज यीशु मसीह में जाए। आज हकीकत में तेरे नाम में लंगड़े चलें, अंधे दिखें, मुर्दे जिंदा हो, और सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह तुझे मिले। ये सब कुछ तेरे मुकद्दस अजीम कुदरत वाले नाम, सोने नाम, जलाली नाम, सब नामों से ऊंचा नाम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगा पाया, तेरा शुक्र करते हैं। आमीन आमीन। खुदा के बेटे बेटियों ने कहा यीशु मसीह के नाम में आमीन आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू जीसस फॉर दिस ग्रेट मिरेकल। तूने छू लिया, तूने रहम कर दिया, तूने कर्म कर दिया। तेरे मार खाने से तेरे सारे बच्चों ने कामल शिफा पा लिया, और हम तुझे मुबारक कहते हैं, हम तुझे धन कहते हैं, हालेलुया, हम तेरी जयकार करते हैं। यस लॉर्ड, ये सब कुछ तेरे आला बुलंद नाम से मांगा पाया, तेरा शुक्र करते हैं। आमीन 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 आमीन। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं पास्टर जी आपके इन प्यारी दुआओं के लिए जो आपने सब लोगों के लिए की, जो यहाँ पे बैठे हैं इन लोगों के लिए भी, और जो हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं उन लोगों के लिए। जिस तरह आपने आर्थराइटिस का नाम लिया, तो खुदा के पाक रूह ने मुझे बताया कि शोल्डर के बीच में और कॉलर के बीच में जो ये जॉइंट है, इस जगह पे किसी को काफ़ी देर से दर्द है और वो अपनी बाजू को मूव भी नहीं कर सकता। खुदावन ने उसे इस कलाम के वसीला से कामिल तौर पे शिफा दी है, क्योंकि ये खुदावन का काम है। क्योंकि खुदावन के खादम ने जब दुआ की तो हमारा ईमान है कि खुदावन ने आपकी ज़िंदगी में मौजज़ात किए। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी गवाही को हम तक पहुंचाएं, तो अपनी गवाही को रिकॉर्ड करें और उसे व्हाट्सएप पे अपलोड करके हमारे पास भेजें। ये स्क्रीन पे दिया गया हमारा व्हाट्सएप का नंबर है, आप इस पे अपनी गवाही को भेज सकते हैं। ये स्क्रीन पे दिया गया हमारी फेसबुक की आईडी है। अगर आप चाहते हैं कि फेसबुक पे आप हमें भेजें, तो आप हमें ये फेसबुक पे भेज सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं मज़ीद हमारे बारे में जानने के लिए बेताब हैं, तो खुदावन ने हमें बहुत खूबसूरत एक वेबसाइट भी दी है, www.powerofholyspirit.com के नाम से। आप वहाँ पे जाएं, हमारी कलीसिया के बारे में देखें, हमारे कलीसिया के प्रोग्रामों के बारे में देखें, और देखें कि खुदावन किस तरह इस कलीसिया को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। ना कि खुदावन ने हमें ये सब बख्शा। आप चाहें तो हमें यूट्यूब पे पास्टर मंजूर बरकत लिखें, यूट्यूब, डेली इमोशन और विमियो, आप तीनों यहाँ पे जा सकते हैं। इस सोशल मीडिया पे आप यहाँ पे खुदावन के नाम को जलाल दे सकते हैं, अपनी टेस्टिमनीज दे सकते हैं, प्रे रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, ताकि हम सब मिलके यीशु के नाम को जलाल दें। क्योंकि हमारा यहाँ आना, हमारा यहाँ पे बैठना, हमारा आप तक ये पैगाम पहुँचाना सब खुदावन के जलाल के लिए है। आए, अब हमारा वक्त हो चुका है कि हम आपसे रुखसत हो। हमारा दिल तो नहीं चाहता कि अपने इस प्रोग्राम के अख्ताम पे पहुँचे, मगर वक्त हमें इजाज़त नहीं देता। आप सबको हम यीशु के नाम से वेलकम करते हैं, और अपने इस शो में लगातार आप सबके लिए हम दुआएं करते हैं ताकि आप यीशु के नाम को जलाल दें। इट्स योर टाइम।